औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम मोचुरा मरगलियो यारों दोस्तों तो स्टेमो डेर सलामी उम्मीद कम से मोचुरा मरगली चुरा यारों दोस्तों भी आगोई वो बिल्कुल टिक टाक भी और खुदा तस्फल कम सरबा आगोई तो टोल मरगली मो कुम यारों मो दोस्तों आगोई पखपल हिब ज़मान की वसते शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के दरमन उड़नो तदरेवरी से मख की मौकुमा वीडियो कड़ी वा द कमाल हुसैन बचैना अगर द पारा जो कुम मुल्कों ना मोता डोनेशन रगाले वहाँ नामा तो से अपडेट कड़ी हुई और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उस कमाल सा मुखबर वश भी द कमाल बचे चुकुम ऑपरेशन हो देर कुली तरीके से वश वालों और ककुम का सोनो तपाती ने भी हुई बाज़ अलग अपडेट को कमाल हुसैन ता उड़नो 40,000 रुपये डोनेशन रगाले हो वो अगर कि 60,000 रुपये मुख्बल काज़मी चैरिटी एंड फाउंडेशन तरफ नवीर करियो न शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अगर सुकुम ऑपरेशन हो ख तरीके से वश हो और अगर उस दोबारा परचिनोर तरवान को न डेरा डेरा मनना खुदा में खुशहाल बहुत लरा आगा मरगली आगा यारों आगा दोस्तों सुकुम मूसा द कमाल हुसैन बचे ऑपरेशन की मदद को हेल्प वको वालेकुम सलाम डेरा मेहरबानी इरफानी उरोरा मौला द खुशहाल बहुत लरा तसलामत उसे न शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ऑपरेशन डेर खोले वशो वो कमाल डेर दवा निकाले टोलो मरगुलू था टोलो यारों था न उड़नो एमू मिशन मतलब वो एमू काज़मी चैरिटी फाउंडेशन मतलब अंदाज है तो इंशाल्लाह सूरत से मुन्ना की मुबद कुर्मे जनसे के हारे वो यतीम हारे वो गरीब हारे वो मस्किन आवाज़ उचता हो वो मुन्ना सूरा वा सकीगी अवोई वो हेल्प कहूँ अवोई वो मदद कहूँ न मौला को मदद सा न बस जो उम्मीद ला रहा हूँ से इंशाल्लाह तो से वो मख के ब्याह मो सपोर्ट कहूँ और ख़ास तौर पर द वीडियो मो जगह कवाला तो वोस मोता पर चिनोर ना ये वद से मासूम बची वीडियो रोगा तो अगर वो उस तरह ना डेर ज़्यादा ख़राब शे हो न गता मूवीला से इंशाल्लाह बस तलौट शा रबिल जुल जलाल बखैर वकी रहम बो वकी बाकी गमा अपलोड डेर ज़्यादा खपाओ डेर ज़्यादा जोड़े दो सिरा मो दरे सलूर वीडियो वकी फिर चुक न समादात न करी खाल दमोता उल्टा पुल्टा खबर या करी न खैर दुनिया के हर मॉडल मखलूक था हर मॉडल खालिक था न खुदा का कसन खुशहाल बहुत लरा मूसा द गजी मिशन की मदद करी हेल्प करी न कास मुरू बसलो न जो उम्मीद ला रहा हूँ इंशाल्लाह चलता द कमाल बचे सा द जावेद बचे सा वो बीबी जैनाब सा वो अंदर से नूरो कसानो से चुरू मरगुलो तो से मुसा मदद व कोई इमदाद व कोई न इंशाल्लाह उम्मीद लरू से दक बची सा बात से खरो भरपूर मदद कोई मुसा हेल्प कोई इंशाल्लाह लग रस्ता बगैर वीडियो आज अपलोड कम तो से बिखला वक्त हुई जा बचाए डेर कोले बचाए दे डेर मासूम बचाए दे डेर मतलब खपल सोचो कोई का आरियो सड़ाई लग द जड़नी लॉस की दई ज़रा खुदाई मावा का दा इदख बची पर जो दिमो मासूम बचाए वाई जगह अर्दमो स्तर गुना एकदम दसी पर तकलीफ से वाई जगह टोल अशपा जोड़ी डाले न वकी सारे इंसान तब बे सूरत दार दो सूरत तकलीफ को न मोना हो नशो बर्दाश्त मासूम बचाए मो इब्रार जोन दूरी से कुम देगा टमाटर लिखून वकड़ा लो मैसेजुना मुता फॉरवर्ड को वीडियो मुता फॉरवर्ड का वो अंदर से दगे वीडियो बजारे टोलो कर में बोल दे रिक्वेस्ट करूँ तो बाकी दे तो से ताउन नवाए दे तो से हेल्प नवाए तो से मदद नवाए मोसरा न मौद दूर यतीमों द गरीबों और ख़ास तौर पर दसी बीमारियों की मुब्तला का सोनो समादात न शुकवाए दे तो से सिर्फ ताउन वजनदार सकीगी मौला में खुशहाल बहुत लरा अल्ताफ हुसैन सलामत सलामत से मौला द खुशहाल बहुत लरा खपामा से डेरा मनना नूर ता मौला सलामत वो से खुशहाल बहुत वो से डेरा मेहरबानी। अब मैं उन भाइयों से थोड़ा उर्दू में बात करता हूँ जो भाई पश्तो नहीं जानते मेरे प्यारे भाइयों अल्लाह की ज़ात का लाख लाख शुक्र है मैंने एक हफ़्ता पहले कमाल हुसैन की बच्ची की वीडियो अपलोड की थी तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की ज़ात का लाख लाख शुक्र है कि उस बच्ची का ऑपरेशन बेहतरीन तरीके से हो गया कमाल हुसैन भी इंतहाई खुश था और हमने अभी उसको पाराचिनार रवाना कर दिया है और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उसका इलाज जो था वो भी कंप्लीट हो गया उसका ऑपरेशन भी अच्छी तरीके से हो गया किसी किस्म का मसला नहीं हुआ तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि उसकी जो मज़ीद 2 बच्चियाँ हैं उसकी भी इंशाल्लाह हम तरीके के साथ ऑपरेशन करेंगे उनकी हेल्प करेंगे उनकी मदद करेंगे
اس ویڈیو میں میں آپ بھائیوں سے ایک بات شیئر یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی مجھے تھوڑی دیر پہلے ایک معصوم بچی کی ویڈیو موصول ہو چکی ہے جو انتہائی تکلیف میں تھا. اللہ گواہ ہے کہ وہ اپنی آنکھوں کو نہیں کھول سکتا تھا. اس کے والد صاحب نے مجھ سے بات کی, انتہائی رو رہا تھا, انتہائی مطلب ایک عجیب سے عالم میں تھا, وہ ایک عجیب سی کشمکش میں تھا. وہ کہتے پیر صاحب میں کیا کروں, میرے پاس کوئی وسائل نہیں ہے, میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہے, اس بچے کا میں کیا کروں. پوری رات یہ رو رہا تھا, پوری رات اس کی آنکھیں نہیں کھل رہی تھی. تو شکر الحمدللہ رب الجلال میرے بھائی کو, جس نے امریکہ سے اس کو 40,000 روپے بھجوائے. تو ابھی تو ہم نے اس کو شفٹ کر دیا پشاور. تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اپنی کاظمی چیریٹی اینڈ فاؤنڈیشن سے بھی اس کی علاج سٹارٹ کر دوں, اور آپ بھائیوں سے بھی میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ وہ بھی ہمارے ساتھ ہیلپ کریں گے, ہماری مدد کریں گے, اور اس معصوم بچی کی جو آنکھ کا مسئلہ ہے, جو اس کو تکلیف ہے, انشاءاللہ وہ بھی رب الجلال کی فضل و کرم سے ہم اس کے ساتھ ہیلپ کریں گے, ان کی مدد کریں گے. نوجوان پروردگار آپ کو سلامت رکھے. ډیره مننه مهرباني, خدای ته سلامات اوسئ, آباد اوسئ, ډیره مهرباني. نوړونو بیا ویډیو اخیری کې تاسو ته زه گزارش کوم چې پلیز دغه معصوم بچی سره تاسو خرو هیلپ وکړئ, خرو مدد وکړئ, او د کوم کسان چې د مو ویډیو کسي پلیز تاسو خامخا خپل مرګلو سره, یارانو, دوستانو سره خپل ګروپو کې شیر کوئ. ما کوم سره نور مزید د کوم یتیمان دي, کوم غریبان دي, کوم مسکینان دي, هغوی مو بر وخت مدد کوو, هیلپ کوو. نه ډیره ډیره مهرباني. خدایا چې کوم کاسا موږ د عظیم مشن کې مدد کوي, د کاظمی چیریټي اینڈ فاؤنډیشن کې موږ هیلپ کوي, موږ ډونیشن کوي, خدای ته په خپل حفظ امان کې وساتي, آباد شاد لري. خدای د څه تکلیفونه د سیدار بدر اورېزونه هغه ته په خپل حفظ امان کې وساتي. نه ډیره مننه وړونو. جمعې ورځ ده انشاءالله بیا به جمعې لمانځه ته یاد شو, او ما طرف نه تاسو ټولو ته جمعه ډیره مبارک وي په مولا علي مسوارلیو. ډیره مننه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.